बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत और इंतहाई दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। अमलियात की वजह से ज़िंदगी में अजीबो गरीब वाक़यात देखने सुनने को मिलते रहते हैं। कुछ अर्सा पहले की बात है, मुझे एक जानने वाले की फ़ोन कॉल आई कि मेरे बेटे की जिससे मंगनी है, इसने आपका जिक्र अपने ससुराल में किया था तो इनके घर कोई मसला है, आपको लेकर जाना है। तो मैंने जाने की हामी भर ली। अगले दिन अलल सुबह वक्त मुकर्ररा पर गाड़ी लेकर वो तैयार बैठा था। अल्लाह का नाम लेकर हमने अपना सफ़र शुरू किया। सफ़र शुरू होते ही हाल अहवाल के बाद वो कहने लगे कि मसला ये है कि मेरी बड़ी बहू की बड़ी बहन है, काफ़ी सालों से आसेब है, इसी के लिए हम जा रहे हैं। मैंने उनसे पूछा कि इसे आसेब ही है, ये आप कैसे कह सकते हैं? तो वो बोले, ना तो वो खाती है ना किसी से मिलती है, अलग अपने कमरे में खुद को बंद रखती है। खैर, बातें सुनकर मुझे ऐसा कुछ नहीं लग रहा था कि मरीज़ा आसेब का शिकार हो, और अक्सर ऐसा होता है कि मरीज़ जानबूझकर घर वालों को तंग करते हैं। ऐसे मरीज़ों के ड्रामे और इनके घर वालों की मजबूरी से जाहिल, आमिल और पीर बहुत फ़ायदा उठाते हैं। आखिर बातें करते करते हम साथ वाले शहर पहुंच गए। थोड़ी देर के बाद हम एक बड़ी कोठी के गेट पर थे। हॉर्न की आवाज़ सुनकर दरवाज़ा खोला गया। पोर्च में हम उतरे तो हमारा इस्तकबाल एक बारिश सफ़ेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग ने किया। ड्राइंग रूम में पहुंचे दो तीन और घर के अफराद आ मिले और हमारे साथ ही बैठ गए। चाय और नाश्ता आ गया। इससे फारिग होकर वही बुजुर्ग बोले कि आपको तकलीफ़ इसलिए दी है कि मेरी पोती, जो कि बहुत ही ज़हीन थी, बचपन से हर क्लास में पहली दूसरी पोजीशन लेती आई है। इसकी इसी जहानत और शौक़ से हमने इसे मेडिकल में दाखिला दिलवा दिया। वो बहुत खुश थी और दिल लगा कर पढ़ रही थी। मेडिकल के तीसरे साल इसे चंद दिन की छुट्टियां थीं। वो बहुत खुश वापस घर आई, मगर चंद दिन गुजारने के बाद आहिस्ता आहिस्ता हम सब ने महसूस किया कि वो खामोश रहने लग गई है। इसी असना में बच्ची का वालिद बोला, मैंने इसकी माँ से कहा कि तुम इससे पूछो क्या मसला है। बहुत पूछा, मगर इसका एक ही जवाब कि कुछ नहीं, कुछ भी नहीं है। बच्ची ने खुद को कमरे में महसूर कर लिया है। खाना दें तो खा लेती है। डॉक्टरों के पास भी लेके गए हैं, वो जाने से मना नहीं करती है। फैमिली डॉक्टर है हमारा। नफ्सियाती मुआलिज के पास भी गए, मशवरे पे चले, लेकिन बच्ची की तबीयत में कोई तब्दीली नहीं आई। हर डॉक्टर एक ही जवाब देता है, लगता है बेआरामी की वजह से ऐसा सब हो रहा है। नींद की दवाई तजवीज़ कर दी, लेकिन कुछ भी तब्दीली ना हुई। हमें तो लगा कि शायद कोई असेबी मसला है। जब भी इसके कमरे में कोई जाता है, इसके कपड़ों की अलमारी, जो कि लकड़ी की है, इसकी तरफ देखकर उसे हंसता हुआ पाता है, मगर आने वाले को देखकर वो फ़ौरन खामोश हो जाती है। इसलिए हमारे पीर साहब की वफ़ात के बाद जो इनके खलीफा हैं, इनको बुलाया गया। उन्होंने ये कहकर कि इस पे जादू है, कुछ तावीज़ दिए और चिल्ले किए। इसके बाद काफ़ी सारे आलिम बुलवाए गए, सब ने कुछ न कुछ कहा और चल दिए। हालात वैसे के वैसे ही रहे, बस न वो घुटनों में मुंह छुपाए रोती रहती है। अब तो काफ़ी अरसा बीत गया है।
میں نے ان سے کہا ٹھیک ہے، آپ مجھے بچی کے کمرے میں لے چلیں۔ میں نے ایک پینسل کاغذ منگوانے کو کہا اور بچی کا مکمل حساب کر کے دیکھا۔ نہ تو کوئی نفسیاتی بیماری نکلی اور نہ ہی جادو ٹونا، اگر نکلا تو آسیب کا اثر۔ میں نے ان سے کہا کہ مجھے مریضہ کے پاس لے چلیں۔ بچی کے دادا اور والد مجھے ساتھ لے کر بچی کے کمرے تک پہنچے۔ اس کے والد نے کمرے کا دروازہ کھول کے اندر داخل ہو گئے اور مجھے بھی اندر آنے کو کہا۔ میں اندر داخل ہوا تو میری نظر بیڈ پر گھٹنوں میں منہ چھپائے بیٹھی لڑکی پر پڑی۔ میں نے سلام کیا تو لڑکی نے منہ اوپر اٹھا کر میری طرف دیکھا، سلام کا جواب دیا اور سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ بیڈ کے پاس ہی رکھے صوفے پر ہم بھی بیٹھ گئے۔ میں نے کہا بیٹا کیسی ہو؟ وہ بولی میں ٹھیک ہوں۔ اس نے مختصر سا جواب دیا۔ میں نے کہا مجھے یہاں بیٹا اس لیے بلوایا گیا ہے کہ میں یہ جان کے بتا سکوں کہ آپ کو مرض لگ گیا ہے۔ 2 سال سے آپ نے خود کو سب سے الگ تھلگ کر لیا ہے، پڑھائی بھی چھوڑ دی ہے، سب آپ کی وجہ سے بہت پریشان ہیں اور مجھے تو لگتا ہے آپ خود بھی بہت پریشان اور اداس ہیں۔ وہ بولی انکل آپ نہیں جان سکتے میں کیوں پریشان ہوں اور نہ ہی آپ میری اداسی کی وجہ جان سکتے ہیں۔ میں نے کہا اگر میں اداسی کی وجہ تھوڑی سی بتا دوں تو کیا آپ مجھے اپنا سارا حال بتا دیں گی؟ اس نے میری طرف دیکھا۔ جی میں بتا دوں گی، لڑکی نے جھجکتے ہوئے کہا۔ لڑکی کے والد اور دادا پاس ہی بیٹھے گفتگو سن رہے تھے۔ لڑکی میری طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے کہا کہ نہ تو آپ کو کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے اور نہ ہی تعویذ، مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے کسی ایسی مخلوق کو دیکھ لیا ہے جو بھلائی نہیں جا رہی، وہ آپ کے دل و دماغ پر چھا گئی ہے۔ میری بات سنتے ہی لڑکی چونک گئی اور رونے لگی اور میں نے اسے کہا میں اس وقت ہی کچھ کر سکتا ہوں جب تک مجھے ساری بات کا پتہ چلے۔ لڑکی نے کہا کہ میں جب چھٹیوں میں واپس گھر آئی تو گھر والوں سے مل کر میں اپنے کمرے میں آ گئی، الماری میں سامان رکھا تو کمرے میں اچانک بہت پیاری اور مسحور کن خوشبو پھیل گئی۔ میں حیران ہو گئی کہ یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے۔ میں نے یہی سوچا شاید باہر ہال کمرے میں گھر کے کسی فرد نے کوئی پرفیوم لگایا ہے اور شاید اسی کی خوشبو ہے۔ کچھ دیر بعد خوشبو آنے کا احساس ختم ہو گیا۔ میں نے شاور لیا اور کچھ دیر سونے کی کوشش کرنے لگی، آنکھیں بند کیے۔ کچھ ہی دیر گزری ہوگی کہ مجھے احساس ہوا کہ کمرے میں کوئی ہے جو مجھے دیکھ رہا ہے۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا مگر کوئی نہ تھا۔ میں پھر سو گئی۔ شام کو امی نے اٹھایا۔ میں فریش ہو کر باہر ہال میں چلی گئی۔ میں نے جاتے ہی بھائی سے پوچھا تاہا تم نے کون سا پرفیوم لگایا تھا؟ تو اس نے کہا آج تو کوئی نہیں لگایا۔ بہن سے پوچھا، دادا سے، ابو سے پوچھا کہ شاید انہوں نے کوئی عطر لگایا ہو، مگر سب نے انکار کر دیا۔ رات کا کھانا وغیرہ کھا کر میں جلدی اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ میں نے الماری کھولی اور اپنے کپڑے بیگ سے نکال کر الماری میں رکھنے لگی۔ اچانک سے دوبارہ وہی خوشبو کمرے میں پھیل گئی۔ میں حیران تھی کہ یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے، اتنی مسحور کن خوشبو میں بتا نہیں سکتی آپ کو، اور آرام سے ناک سے سانس لینے لگی۔ میں اس خوشبو کو اپنے اندر کھینچ رہی تھی۔ میرا دل چاہ رہا تھا یہ خوشبو میرے پورے جسم میں سما جائے۔ آہستہ آہستہ تھوڑی دیر بعد خوشبو آنی بند ہو گئی۔ میں اٹھی اور کپڑے الماری میں دوبارہ رکھنا شروع ہو گئی۔
कपड़े रख कर वापस मुड़ी तो मेरे नज़र बेड पर पड़ी। इस पर एक तयशुदा कागज़ पड़ा था। मैंने वो खोला तो इस पे अस्सलामु अलैकुम लिखा था। मैं हैरान थी कि ये कहाँ से आया। मैंने इसे कमरे में पड़ी डस्टबिन में फेंक दिया। कुछ देर मसरूफ़ रहने के बाद मैं सो गई। रात के किसी पहर मेरी आंख खुल गई। मैंने करवट ली। मैंने देखा मेरे हाथ में एक कागज़ का टुकड़ा था। मैंने उठकर लाइट जलाई, कागज़ खोला। इस पे लिखा था, आपने सलाम का जवाब तो दिया नहीं, और इसे रद्दी समझकर फेंक भी दिया। मैं ये पढ़कर हैरान और परेशान थी। मुझे याद था कि इन सब के दौरान मेरे कमरे में कोई नहीं आया था। अचानक मेरी नाक से वो मखसूस खुशबू फिर से टकराई। मेरे लिए ये सब कुछ बहुत अजीब था। अचानक मेरी नज़र मेरे पाँव के पास पड़े एक और कागज़ पर पड़ी। मैंने वो उठाया। इस पे लिखा था, ये सब आपके लिए परेशान कुन है, मगर मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। मुझे आप अच्छी लगती हैं। मेरी हैरानी अब तजस्सुस में तब्दील हो रही थी। मेरी जगह और कोई होता तो शायद कब का कमरे से डर कर भाग चुका होता, मगर वो खुशबू ऐसी मेरे दिलो दिमाग को मसहूर कर रही थी कि मुझे खौफ का एहसास तक न था। मैंने कहा, आप कौन हैं? मेरा इतना कहना था कि एक कागज़ मेरी झोली में आ गिरा। इस पे लिखा था, आपका खादिम। मैं आपका खादिम। मैंने कहा, मेरे सामने आओ। एक और कागज़ मेरी झोली में आ गिरा, जिस पे लिखा था कि नहीं आ सकता। मुख्तसर ये कि मेरी और इसकी बकिया सारी रात इसी तरह बातें होती रहीं। इसका कहना था कि वो एक जिनज़ादा है और इसे मेरी आंखें और मेरे बाल बहुत प्यारे लगते हैं। जब सुबह हुई तो वो ये कहकर चला गया, जल्दी वापस आता हूँ, और साथ ही उसकी खुशबू भी चली गई और मुझे यूं लगा जैसे मैं अकेली रह गई हूँ। फिर 2 दिन नहीं आया। मैं इन 2 दिनों बहुत बेचैन रही। मुझे कुछ अच्छा न लगा। जब 2 दिन बाद मेरे कमरे में खुशबू फैली तो मुझे यूं लगा जैसे मुझे कुल कायनात की खुशियाँ मिल गई हों। मैं जब भी बोलती, जो सवाल करती, इसका जवाब मुझे कागज़ पर लिखा मिल जाता। अब मेरी एक ही तकरार होती कि मैं आपको देखना चाहती हूँ, और इनका एक ही जवाब होता, ऐसा मुमकिन नहीं। मैं इस दौरान कमरे तक महदूद हो गई। जब वो मौजूद होते तो मैं कमरे को बंद कर देती। जब वो चला जाता मैं इसकी बातों और याद में खोई रहती। जब इसका कोई कागज़ मुझे मिलता था तो इससे पहले वाला कागज़ गायब हो जाता। एक दिन मुझे कागज़ पर लिखा मिला कि तुम्हारे घर वाले तुम्हारे कमरे तक महदूद हो जाने की वजह से परेशान हैं और वो तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाना चाह रहे हैं। वो तुम्हारा जो इलाज करवाएं खामोशी से करवा लेना। मैंने हामी भर ली। एक दिन मैंने इनसे कहा कि आपको मेरी कसम मेरे सामने आए, मैं आपको देखना चाहती हूँ। मुझे जवाब मिला, अगर मैंने ऐसा किया तो 2 मुश्किलें बन जाएंगी। एक, मेरे ख़ानदान वालों को पता चल जाएगा कि मैं आपके सामने ज़ाहिर हुआ हूँ। मेरे लिए पाबंदियाँ बढ़ जाएंगी जिसकी मुझे इजाज़त भी नहीं है, और दूसरी, मुझे देख लिया तो कभी भूल नहीं पाओगी। ये जवाब पढ़ तो मैंने लिया, मगर मैं ना समझ सकी। मैं अपनी ही बात पर अड़ी रही, हार मानने को तैयार न थी। शायद मुझे उससे मोहब्बत हो गई थी। मुझे भी उससे मोहब्बत होने लगी थी। मैं अड़ी रही अपनी ज़िद पर कि मुझे तुम्हें हर हाल में देखना है। तुम कैसे दिखते हो? मेरी ज़िद को देखते हुए फिर उसने मुझे आंखें बंद करने का कहा। मैंने खुशी से आंखें बंद कर ली। मेरे कानों में दबदबी आवाज़ उभरी, आंखें खोलो। मैंने धड़कते दिल से आंखें खोली। मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। मेरा दिल चाह रहा था कि वक्त रुक जाए
اور یہ لمحہ قید ہو جائے۔ اتنی خوبصورت شکل کا نوجوان میں نے زندگی میں نہیں دیکھا، کبھی نہیں دیکھا۔ میں بیان سے قاصر ہوں۔ اس لمحے کچھ عجیب سا ہوا۔ میرے کمرے میں دھواں بھرنا شروع ہو گیا۔ پھر میں نے اس کے چہرے پر بے حد پریشانی نمودار ہوئی اور پھر اچانک میری نظروں کے سامنے سے غائب ہو گیا۔ میں پریشانی اور افسردگی سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ وہ جا چکا تھا، دھواں بھی اب ختم ہو گیا تھا۔ اس واقعہ کے کئی دن بعد تک میرا رابطہ نہ ہوا۔ میری مانو جیسے دنیا ہی لٹ گئی ہو۔ میں نے خود کو کمرے میں بالکل بند کر دیا۔ میں اپنی نادانی پہ سارا دن روتی رہتی۔ میں نے گھر والوں کو کالج جانے سے بھی منع کر دیا۔ کئی ہفتے گزر گئے۔ ایک رات میں بیٹھی رو رہی تھی۔ اس کی آمد کی خوشبو کا احساس ہوا۔ میں چونک کر خوشی سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ مجھے خوشبو آ رہی تھی۔ میں اس کا نام پکارنے لگی مگر مجھے کوئی جواب نہیں مل رہا تھا۔ کئی منٹ گزر گئے۔ اب میری خوشی بے چینی اور پریشانی میں بدل چکی تھی۔ میں کافی دیر تک اس کا نام لے لے کر پکارتی رہی مگر جواب نہ ملا۔ اب اچانک خوشبو کا احساس آنا کم ہو گیا۔ خوشبو تو آ رہی تھی مگر بہت کم۔ اچانک میری نظر بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر پڑی۔ وہاں پر ایک کاغذ پڑا تھا۔ میں نے جلدی سے اسے اٹھا کر کھولا۔ اس پر لکھا تھا، میں نے آپ سے کہا تھا نا، آپ کے سامنے آنے پر میرے لیے پریشانیاں بڑھ جائیں گی۔ میری قوم کو اسی وقت میری اس حرکت کا پتہ چل گیا تھا۔ اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ اب کبھی اگر میں نے آپ سے رابطہ رکھا تو وہ میرے ساتھ ساتھ آپ کو بھی سزا ملے گی، آپ کو بھی سزا دیں گے اور میں یہ نہیں چاہتا۔ آخری سانس تک میں آپ کو یاد رکھوں گا اور ہمیشہ میں آپ سے اسی طرح محبت کروں گا، مگر آپ مجھے بھول جانا۔ میری خوشبو میرے اس آخری پیغام سے ہمیشہ آپ کو آتی رہے گی۔ اللہ حافظ۔ یہ رکا پڑھ کر میری دنیا ویران ہو گئی۔ میرے گھر والے مجھے جب کسی علاج کا کہہ دیتے میں چپ کر کے کروا لیتی۔ بہت لوگ آئے، سب نے اپنی اپنی باتیں کیں۔ ان سب لوگوں میں آپ پہلے انسان ہیں جنہوں نے سچ بتایا۔ یہ کہہ کر وہ لڑکی خاموش ہو گئی۔ اس کے والد، دادا اور میں خاموشی سے اس کی باتیں سن رہے تھے۔ اس کے بعد وہ چپ ہو کر رونے لگی۔ لڑکی کے والد نے آگے بڑھ کر اسے سینے سے لگا لیا۔ میں نے اس لڑکی سے وہ خط لانے کو کہا۔ لڑکی اٹھی اور الماری سے ایک کپڑا لپٹا ہوا لے آئی۔ کپڑا کھول کر اس میں سے ایک کاغذ نکالا اور میری طرف بڑھا دیا۔ پورا کمرہ عجیب سی بھینی بھینی خوشبو سے مہک اٹھا۔ کیا بتاؤں کیا خوشبو تھی، جیسے سندل، عنبر، عود، کستوری کو کسی نے ایک ساتھ رکھ دیا ہو۔ خوشبو نے دماغ کو معطر کر کے رکھ دیا۔ اتنا عرصہ گزرنے کے بعد بھی خوشبو کاغذ سے بالکل نہ ختم ہوئی تھی۔ خوشبو کی سحر انگیزی میں نے وہ کاغذ کھول کر پڑھا، جس پر ہو بہو وہی تحریر تھی جیسا لڑکی نے بتایا تھا۔ میں نے خط پڑھ کر کاغذ لڑکی کو واپس کر دیا اور کہا، اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے کہ یہ واقعہ آپ کو بس اتنا ہی یاد رہ جائے جیسے بچپن کی ایک حسین یاد، اور آپ ویسے ہی نارمل زندگی کی طرف لوٹ آئیں اس خوبصورت یاد کے ساتھ۔ مختصر یہ کہ کچھ دن گزرنے کے بعد مجھے اس کے والد کی کال آئی، جس میں انہوں نے بتایا کہ اب وہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو رہی ہے۔ بچی کی طبیعت آہستہ آہستہ ٹھیک ہوتی گئی۔ اس واقعے کے کچھ ہفتہ بعد بچی کی مجھے کال آئی۔ اس نے کہا کہ میں آج اپنے ابو کے ساتھ نہر پر جا کر میں نے وہ خط بہا دیا ہے۔ مجھے یہ سن کر بہت خوشی ہوئی۔ اب اس لڑکی کی شادی ہو چکی ہے
اور اپنے خاوند کے ساتھ بہت خوش ہے۔ ایک بات میں اور بتاتا جاؤں، میں بھی آج تک وہ خوشبو نہیں بھول سکا اور نہ بھول پاؤں گا۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔